चीन के तलबा ने जो कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं या जापान के, एक उर्दू मशायरा मुनक़िद किया है। गैर मुल्की लोग हैं तो वो आपकी खिदमत में हाजिर की जरूरत ही नहीं कर सकते, तो उनकी ख्वाहिश है कि आपको सुने मीर साहब। जापान के तलबा कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, उर्दू पढ़ें तो बड़े मुतासिर अगर चाहें जापानी, तो हजरत अगर जहमत होगी उर्दू मशायरा रखा हमने तो मीर हैरान बैठेंगे, ये कौन सी जबान है, ये मशायरा क्या किस जबान में है, उर्दू क्या मीर नहीं तो उर्दू का लफ्ज़ क्या है, ये तो बहुत बात की बात है भाई। उर्दू नाम है इसमें हिंदी, हिंदुई हिंदवी, ये भांचो उर्दू पर बात का लफ्ज़ है, बहुत ही बात का, खामखा लगा दिए किसमें चूतिया में लगा दी। इसका पूरा ज़बान उर्दू हिंदी, ज़बान उर्दू मोहल्ला, हिंदी यानी ज़बान लश्कर आली, ये है इसका नाम। हिंदी यानी ज़बान लश्कर आली, उर्दू नाम लश्कर की। और मीर तकीमीर इनकार करते भाई ये ज़बान मैं नहीं जानता, आप किसी उर्दू के शायर को बुलाइए, ये ज़बान कहाँ बोली जाती है, क्या ये हो नहीं है। इनको वही बात है, ये इनके इलाके की बात कर रहा हूँ, उमराव तारिक के ख़ानदान इलाके की। अगर कोई मीर अनीस से कहता कि हजरत इमाम बारगाह रिजविया में आपको जहमत देनी है तो वो हक़ है कि इमाम बारगाह खींची, तो मुझसे क्या आपकी ख्वाहिश है कि इमाम बारगाह रिजविया में अगर आप मरसिया इनायत फरमा दें तो इमाम बारगाह से मरसिया का ताल्लुक है। वो हैरान रह जाए तो हम बारगाह कहाँ से आ गया, जब इमाम हुसैन के हालात बेहतर हुए और हबीब बैंक ने सहारा दिया, उस चांदी और सोने की जरी लगवा दिया, फिट करा दी खुरासान में, इमाम हुसैन के हालात माशी और बेहतर हुए तो इमाम बारगाह बेचारा इमाम बारगाह करने लगा। इमाम बारगाह व्हाइट हाउस, ये इतना वो सादा भी इमाम बारगाह कहता, माचो जूता मांग, अबे इमाम बारगाह हनीस पर इनसे पूछ रहे कोई तुम्हारे यूँ परेशान होते ना होती है, इमाम बारगाह क्या होता, इमाम बारगाह क्या चीज़ है, बारगाह से बड़ा हो गया, इमाम बारह ही लफ्ज़ है, ये 700 बरस पुराना है, कम से कम 700 बरस। इमाम बारगाह की उम्र मेरे ख्याल में 30 बरस की। मेरी भतीजा कोई साल है रही साहब लड़की, रही साहब लड़का तो दो बातें बड़ी हैरान हुई, हमारी भतीजा हुई रही साहब की दुर्दाना अफसाने का, ये अजीब बात है क्या, एक तो इमाम बारगाह चल रहा है, ये क्या और एक अल्लाह हाफिज, वो खुदा भी सुनती भी गई थी अल्लाह हाफिज हो गए, और यहाँ बारगाह हो गई, यहाँ बारगाह अच्छी जगह तो हुए, यहाँ बहुत से काम हो रहे और भी होने वाले। और साहब यहाँ तो मैं देखता हूँ इनके लिए अजीब बात हुई है मेरे लिए कि यहाँ सूरत हाल ये है कि मजलिस में अपर क्लास का आदमी वहाँ होगा, खास जगह बैठेगा, आवाम बेचारे उधर बाहर। यहाँ कोई दौलतमंद इमाम बाड़े हैं, सिर्फ दौलतमंद ही गए, तो मैंने अजीब वगैरह बात है कि जब कार खरीदी तो सबसे पहले वो शाह खुरासान को गुजरेगी। अच्छा मैं भाई शाह खुरासान की अहमियत क्या है, सिवाय इसके कि वो साला बेईमानी के जरिए बनाया गया, चोरी का माल है, तो उसमें खुसूसी का शाह खुरासान के माल है, तो फैशन गाड़ियाँ खरीदेंगे पहले वहाँ जाएगी, वहाँ जाएंगे तबरुकन तयम्मुनन। अब एक और सुना मैंने अम्बाड़ा बुद्ध का अम्बाड़ा देखा नहीं है, हाउसिंग सोसाइटी में यहाँ भी अपर किराए के लोग जाते हैं, तो अब अम्बाड़े में ये हो गया है मजलिसों में कि अपर किराए के लोग आगे बैठे हैं, तब ये जो बेचारे यूँ ही छुट भैया ये बेचारे बहुत दूर, यानी इंतहाई गैर इंसानी सूरत हाल पैदा हो गई। उससे ये होता है कि बाद लोग वहाँ नमाज पढ़ना जो है मतलब बाईस समझे, मुझे याद है एक साल को मैं छोड़ा करता तब से मगरिब की नमाज पढ़ते शाह खुरासान, वो वहीं की नमाज नहीं कबूल की जाएगी तयशुदा तौर पर, जो नमाज शाह खुरासान में पढ़ी जाएगी वो बातिल जाए जाएगी, जो सजदा वहाँ किया जाएगा सोनों किया जाएगा, ताहौल वाला को अस्तग़फिरुल्लाह। ये अम्बाड़ा या खेत का होगा या मसलन नूरानी मियाँ के जहाँ मस्जिदें पढ़ते हैं अवामी, जो आगा खान है नूरानी बरेली पढ़ते, वो है आवाम का, ये तो आवामी इदारा था जिसके बानी सुन्नी है, सुन्नी बरेली सुन्नी, ठीक है बरेली इस तरह नहीं है, लेकिन ये आज की बरेली मसलक आज का नहीं है, यहाँ हनीफा हुआ बरेली, बरेली तो यूपी का शहर है, यहाँ बरेली कहीं असल में हनफी मतलब जो सूफी दरगाह नियाज नज़र इसे कहते हैं, यूँ समझिए कि ये तुर्की से लेकर ढाके तक
یہ سواد اعظم کہلاتا ہے. حنفی سواد اعظم یعنی مسلمانوں کی اکثریت. حنبلی کچھ گنے چنے, شافعی گنے چنے, مالکی گنے چنے. سب سے بڑی آبادی ہے حنفیوں کی اور شیعوں کی, یعنی کروڑوں میں. مالکی کروڑوں میں نہیں ہے, شافعی کروڑوں میں نہیں ہے, حنبلی کروڑوں میں نہیں ہے, لاکھوں میں. اور اصلی آبادی ہے حنفی. یعنی کربلا میں امام حسین کے ساتھ جو جنگ لڑ رہے تھے ان کی اکثریت سنی تھی, جو آج سنی کہلاتی ہے. وہ سنی نام اس پر نہیں تھا. سنی 256 ہجری میں استعمال ہوا سنی کا لفظ. امام حسین کے ساتھ وہ لوگ تھے, دو قسم کے لوگ تھے. ایک وہ جو حضرت علی کو چوتھا خلیفہ مانتے تھے, یہ سنی, وہ تھے 60%. ایک تھے 40% جو حضرت علی ہی کو مانتے تھے. مثلا زہیر قیم مشہور شہید ہیں, وہ حضرت عثمان کو تیسرا, حضرت علی کو چوتھا خلیفہ مانتے تھے. وہ اپنے چوتھے خلیفہ کے بیٹے کے لیے لڑ رہے تھے. سیدھی بات ہے. انصار حسین میں شہداء کربلا میں اکثریت ہے بھی, میں بس بتا رہا تھا, حنفی کو اکثریت تھی. جو حضرت علی, جن کے حضرت علی چوتھے خلیفہ تھے, وہ اپنے چوتھے خلیفہ کے جانشین کے لیے لڑ رہے تھے. بھی شیعہ بھی تھے, صرف شیعان علی, شیعان علی اسے کہتے ہیں حضرت علی کے ساتھ تھا. شیعان معاویہ وہ جو ان کے خلاف تھے چوتھے خلیفہ کے, ان کے لیے کوئی اس پر لفظی موجود نہیں. وہ سنی نہیں تھے ظاہر. بھائی جو علی کو چوتھا خلیفہ نہ مانتا ہو, سنی ہوگا نہیں, ہو نہیں سکتا ہو. تو یہ تاریخ عجیب و غریب ہے اور پڑھائی جب تک آ رہی ہے. مجھے بولنے کی عادت اتنی ہے, شعر تو کہتا ہی ہوں میں, مگر یہ مسئلے اسلامیات کی وجہ سے ہیں. ہاں نہیں, مولوی بہت چھوٹے دار ہیں. شروع کرنا. دیکھیے آپ کے میں یہ آپ کو حیرت ہوگی کہ مجلس کی جو بائبل ہے, وہ کتاب, جو وہ پہلی کتاب جس کی بنیاد پر مجلس کا ادارہ وجود میں آیا, وہ کتاب جو بائبل ہے مجلس کی, جس سے مجلس کا ادارہ ظہور میں آیا, اور اس کا نام ہے روضۃ الشہداء. میر وائز کاشفی. وہ حنفی چوراہوں پہ پڑھتے ہیں 9 محرم کو, شیعہ امباڑوں میں پڑھتے ہیں. اصلی کتاب ہے روضۃ الشہداء میر وائز کاشفی کی, سنی کی, جس کا ترجمہ میرے دادا نے کیا, اور وہ 25 ذیلی سے پڑھی جاتی ہے ہمارے یہاں. بتائیے لیکن سے کچھ اگر آئے گا کہ مجلس کی پہلی کتاب یہ شروع کے چوتیا بنایا سنیوں نے, یہ تازیہ ہوا سب سننے شروع کیے. قرآن کی قدم یہ سارے کھیل سننے شروع کیے میں. یہ تعزیہ داری, یہ مجلس تو غلط نہیں کہہ رہا. آپ پورا سروے کریں, تعزیے سننے اٹھاتے ہیں, اس میں خلب ہو جاتا ہے. ایک حیران کن بات ہے, تعزیہ ٹھنڈا ہوا, اس پر آپ کے نیٹی پر ختم ہوئے نا, 11 بجے پھر شروع کر دیں بنانا. ایک ساتھ چاول کا تعزیہ, فلاں کا تعزیہ, وہ لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں. کون سننی؟ آپ نے کبھی سروے نہیں کیا 10 محرم کا؟ میں آدمی میں نہیں ہوتے شیعہ جو گزرتے ہیں آپ کے نشتہ پار سے, اصلی مجمع وہ ہوتا ہے قیامت کا مجمع, وہ نیٹی تک سجدے سے لے کر. یہ بانی سنی ہے. یہاں تیمور بانی, تیمور سنی تھا. تیمور ہر سال کربلا, یہ عجیب تاریخ بول رہا ہوں, تیمور ہر سال کربلا جایا کرتا تھا. وقت کے ساتھ ساتھ اس نے فتوحات کا سلسلہ شروع کیا. وقت کے ساتھ ساتھ اس نے فتوحات کا سلسلہ شروع کیا. اب وہ ہر سال نہیں جاتا تھا کربلا. وہ اب کیا ہو, تو اس نے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا کہ کربلا کی شبیہ بنائی جائے. وہ کربلا کی شبیہ بنائی گئی اور وہ لشکر کے آگے آگے چلتی تھی. اس شبیہ کا ڈٹو نقل میں نے دیکھی. بعض دفعہ میں جاتے ہوئے جب اپنے تبرکات محفوظ کرائے تو نظام الدین اولیاء کی برابر ایک امباڑا ہے جو نظام الدین اولیاء کے زمانے چلا رہا ہے امباڑا. یہ بھی سن کے آپ کو حیرت بند لگا. اچھا, میں بھائی آپ دلی میں رہتے تھے یا انڈونیشیا میں؟ ہمیں تو نہیں معلوم. بھائی برابر تو وہ ہے امباڑا نظام الدین اولیاء کا, اس میں وہ تعزیہ رکھا ہے تیمور والا, ڈٹو بالکل وہی ہے. میں نے دیکھا, مجھے ہر انسان نظام نے دکھایا, بھائی اصلی تعزیہ دیکھ لو. تو تیمور نے شروع کیا ہے تعزیہ بنانا. شیعہ سالوں کو آئیڈیا بھی نہیں تھا, اب بھی آئیڈیا نہیں چھوتی ہوں. غلط نہیں کرا بھائی, بس تم صحیح ہے, معاف کرنا. تمہارے دادا کی بات کر رہا ہوں سامنے رہ کے. بھائی آپ کو یہ باتیں لوگ بتائیں گے نہیں بتائیں گے, واقعی صحیح بات ہے. چکر ہی گزرے.